चाहते हैं मौलाना ताकीर क्या बात साइड पे हो जाओ, मुझे बात ना करें यार। देखो बात करो, ये जो आपने ये वायलेशन आपकी तरफ ठीक है, थोड़ा कम बाकी को बताना बोले आप नहीं बोल सकते, बिल्कुल नहीं बोल सकते। सदर साहब आप जो मुनाज़िर सामने बैठा हुआ ये बात करेगा, ये दलील देगा आपको, ठीक है। जो अब उसमें मैं आपसे बात कर रहा था ना, स्टार्टिंग अभी तो सिर्फ इस शरायत में बैठे। मैं 2 नंबर चीज पेश कर रहा था आपकी तरफ से कि दोनों तरफ से कुरान और हदीस के अलावा फरीक मुखालिफ के मुतमद उलमा के अखबार और इबारात पेश किए जाएंगे, ठीक है। अब इसकी खिलाफवर्जी क्या हुई कि अब्दुल हई लखनवी देवबंदी की इबारत पेश की गई हमारे ऊपर। अब्दुल हई लखनवी बिल इत्तेफाक देवबंदी है। मौलाना ये आप हाजरे में बात नहीं, उनका टाइम ये क्या कर रहे हैं? ये तो सीढ़ी को बंद कर रहे हैं, ये वायलेशन। आप इसको साबित मुनाज़रे में करिए, इसमें क्या कर रहे हैं? मुनाज़रे में करिए, ये बात आपसे क्या सूची बात या टाइम आप करें, उनके बाद बस टाइम आप करें, पीछे गो पीछे आप जो है ना ये बात आप अपने मुनाज़रे में साबित करेंगे, बस अगर वो है हमारी किताब के लिए ज़ल्ज़ला। अच्छा टाइम शुरू हो गया, जवाब के हमने जवाब में बात की है, फिर ले लेना थोड़ी सी, फिर ले लेना बस शुरू कर दीजिए इंशाअल्लाह। देखें ये मुनाज़रा शरायत के मुताबिक होना है। शरायत में ये बात लिखी हुई है कि ये हो गया है ना, जो इनके उलमाए अहले हदीस हैं उनके हवाले पेश करने हैं। जो इन्होंने गले वाला हवाला पेश किया वो देवबंदी है, अब्दुल हई देवबंदी है। और हमने कह दिया कि इस देवबंदी की ये इबारत गुस्ताखाना है। हमने इसका दिफा नहीं किया, हम तो समझा रहे थे कि अगर तुमने ये किया है, उन्होंने देवबंदियों ने ये लिखा है तो बरेलवियों ने भी ये इधर लिख दिया है, लिहाजा ये हवाला तो पेश हो ही नहीं सकता। इस पर बहस होनी चाहिए कि ये हवाला देवबंदी का है या अहले हदीस का है। जो किताब इन्होंने उठाई थी उस किताब के मुकदमे में मैंने दिखाया कि उसमें ये लिखा है कि ये अब्दुल हई का है। शाह इस्माइल मुतमद उलमा नहीं है, इख्तलाफी है क्या कि हनफियों बरेलियों ने भी कहा कि ये देवबंदी है, हक नवाज ने भी कहा ये देवबंदी है, बाज़ अहले हदीसों ने कहा ये अहले हदीस है। मुतमद उलमा ना बना, आपस में उनका झगड़ा हो गया, देवबंदी कहते हैं हमारा है, अहले हदीस कहते हैं हमारा है। इस पर मुतनाज़ शख्सियत हो गई। पहले बात यह है कि अब्दुल हई तो बिल इत्तिफाक देवबंदी है जिसकी इबारत ये पेश कर रहे हैं, और शाह इस्माइल की वो इबारत ही नहीं। तीसरी बात के शाह इस्माइल मुतनाज़ शख्सियत है, बरेलियों ने भी माना है, मुनाज़रा जंग इसी पर हुआ है, उसमें उन्होंने लिखा है कि ये देवबंदी है, ये किताब भी देवबंदी की है। लिहाजा ये शरायत की वजह से अब इसी इबारत पर चल कर ये आपने फैसला करना है कि शरायत की खिलाफवर्जी कर रहे हैं कि नहीं, कि आया शरायत की वजह से अब्दुल हई देवबंदी की इबारत हमारे ऊपर डाल देना और फिर हमसे पूछना कि तुमने इतनी बड़ी गुस्ताखी क्यों की, ये जायज है कि ना जायज। अब कल को मिर्जाइयों की उठा कर ले आएंगे और कहेंगे मिर्जाइयों ने ये लिखा है, दिसो ये जायज है कि ना जायज। ये तो तुमने शरायत की खिलाफवर्जी कर दी पहले, और जो शरायत की खिलाफवर्जी करेगा उसकी शिकस्त होगी। लिहाजा आइंदा ये इबारत इसी पर चलाएं, अभी बहस इसी पर चलेगी, इसको खत्म करें। ये इबारत सिराते मुस्तकीम की, मेरा पॉइंट लिखे आपने, ये जवाब लेकर देने कि मैंने उसके मुकदमे में जो किताब इन्होंने लिखी पेश की, उसके मुकदमे में हाईलाइट करके बतलाया कि ये अब्दुल हई देवबंदी की इबारत है, ये हमारे खिलाफ तुम पेश क्यों कर रहे हो। दूसरी बात कि मुनाज़रा जंग में बरेलवी उलमा ने, ये दूसरा पॉइंट लिखें, मुनाज़रा जंग में बरेलवी उलमा ने इस बात को तस्लीम किया है कि ये किताब जो है ये किताब देवबंदियों की है। सभा नंबर
پہلے ٹرم میں نے بتا بھی دیا آپ کو وہ کہتے ہیں کہ یہ علماء دیوبند کی ایک مسلمہ کتاب کے اندر ہے یہ والا. یہ بریلوی کہہ رہا ہے, اشرف سیالوی کہہ رہا ہے کہ یہ علماء دیوبند کی ایک کتاب میں یہ مسلمہ کتاب ہے, اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے. لہذا ایسی کتاب, یہ صفحہ نمبر 79 ہے, ایسی کتاب جو دیوبندیوں کی ہو وہ اہل حدیثوں کے اوپر ڈال دینا اور پھر نعرہ بازی کر کے کہنا کہ دیکھو ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا, یہ سب غلط ہے. صحیح بات یہ ہے ہم اس کا دفاع بھی نہیں, جب دیوبندی ہے تو ہم دفاع کیوں کریں؟ ہم تو شاہ اسماعیل کا بھی دفاع نہیں کرتے اس لیے کہ وہ متنازع شخصیت ہے. ہاں ہمارے ایسے عالم کی عبارت پیش کرو, لیکن تم تو مدعی ہو, تم نے تو آدھا مناظرہ شرائط کرتے ہوئے ہی ہار دیا. تم نے ثابت کرنا ہے کہ مذہب اہل حدیث گستاخ مذہب ہے, اور مذہب اہل حدیث کیا ہے؟ قرآن و حدیث کا نام. یہ بریلویوں نے بھی لکھا ہے, اہل حدیثوں نے بھی لکھا ہے. اس سے یہ عبارت ثابت نہیں ہوگی کہ مذہب اہل حدیث گستاخ ہو گیا, زیادہ سے زیادہ اس سے یہ ثابت ہوا عبدالحی دیوبندی کی عبارت گستاخانہ ثابت ہوگی. ٹائم ہو گیا جی. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد. انہوں نے ٹائم دے دیا, 2 منٹ ان کے ٹائم, مجھے 12 منٹ ہو گئے. 2 منٹ 20 سیکنڈ. اچھا جتنا بھی ہے 20 سیکنڈ میں میرے ان اعتراضوں کا جواب دو. جی. نحمدہ و نصلی و نسلم علی رسول الکریم اما بعد. فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم ربنا لک الحمد حمدا طیبا کثیرا مبارکا. حضرات سامعین و حاضرین, مولانا صاحب دیکھیں یہ درمیان میں پھر بول رہے ہیں سبحان اللہ. انہوں نے کہا اس میں کوئی جرم نہیں دے ہوئی سبحان اللہ کی. ایک منٹ, آپ نے بھی کیا ہے شاباش شاباش. اگر انہوں نے سبحان اللہ کہہ دیا یہ بھی نہیں کریں گے, یہ بھی نہیں کریں گے. ہم کریں گے, آپ کوئی بات آج تو شور ہو جاتا ہے. اچھا ابتدائے عشق ہے, روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا. الحمدللہ آپ سارے لوگوں نے سماعت فرما لیا. سب سے پہلی ٹرم میں مولانا صاحب نے کہا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ تعالی علیہ. سنا صاحب نے؟ اور میں جو لوگ سیڑھیاں ہیں ان کے پاس صرف ایک کلک ہوگا اور وہ پیچھے اس سی ڈی کو ریوائنڈ پیچھے کر کے دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد انہوں نے شاہ اسماعیل دہلوی کی ان تحریروں کا جواب بھی دیا, آپ لوگوں نے سنا. اس کے بعد مولانا صاحب نے کہا یہ اہل حدیث نہیں ہے. میں نے 5 کتابوں سے دکھایا ان کی, 5 کتابوں سے. اور میں کہتا ہوں کہ کیمرہ اگر لگانا چاہے تو پھر لگا لیں. فتاوی ثنائیہ, تحریک اہل حدیث, تاریخ اہل حدیث, کہ واقعی صراط مستقیم کس کی ہے؟ شاہ اسماعیل کی. اچھا انہوں نے کہا جی کہ انہوں نے وہ مناظرہ جنگ لے. مناظرہ جنگ کے اندر بات ہمیں تو یہ جھگڑا ہے ہی نہیں مولوی صاحب. ہمارا جھگڑا بھائیوں اس میں ہے کہ یہ جو عبارت ہے یہ عبارت کفری ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ آپ لوگوں نے دیکھا انہوں نے اپنی زبان سے مانا کہ یہ لکھنے والا کافر ہے. مان لیا. اچھا اب اگلی بات سنیں, کافر سب لوگوں نے سنا, اور کفر کا سیڑھیوں میں آ گیا. اب آگے اب کفر کا کفر ہے. اچھا چلیں وہ جو لوگ سیڑھیوں دیکھیں گے نہیں کی تو دیکھ لیں گے نہیں. میں نے کہا اس کے بعد میں اگلی بات, یعنی اب یہ جھگڑا ختم ہو گیا. عبارت کفری ہے یہ مان لیا گیا, عبارت گستاخانہ ہے یہ مان لیا گیا. اب جھگڑا یہ ہے آیا شاہ اسماعیل اہل حدیث ہے یا نہیں. فتاوی ثنائیہ جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 382. میں کہتا ہوں ذرا یہ پلیز کلوز کر کے آپ ہی دکھائیں تاکہ اہل حدیثوں کو بھی پتا چلے کہ یہ کتنی کم. اہل حدیثوں کا بہت بڑا مناظر. میں دے آہنا تھوڑی دیر گزری یہ سارے آدھا بڑے آدھا انکار کرنا, ایک بھی نہیں رہنا پیچھے. یہ انہوں نے لکھا ہے اکثر حنفی لوگ کہتے ہیں مولانا نذیر حسین شاہ اسماعیل شہید نواب صدیق حسن خان حنفی تھے. کیا یہ حق ہے؟ جواب یہ تینوں